Hallelujah. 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 मैं खुश हूँ क्योंकि खुदावंद का ये हुक्म है कि तमाम दुनिया में जाकर इंजील की बुलांदी करो। तो मैं समझता हूँ कि जरूरी नहीं कि पासा भरी बुलांदी करो, मगर सबको हुक्म है। खुदावंद मदद करेगा। और आज हम देखेंगे, मैंने जो जलाल के ऊपर बात करनी है, अभी जो हमने हवाला पढ़ा है वहाँ देखा है कि हमने कि खुदावंद का जो जलाल था, जो उसका अबर जब आता था, वही खुदावंद का जलाल था। जलाल का मतलब है हशमत, जलाल का मतलब है उसकी हजूरी, शान, कुदरत। ये जलाल की जो है ये तारीफ है। तो आज हमने देखना ये है कि कैसे जलाल आता है और कैसे जलाल खत्म हो जाता है। क्योंकि अगर हम खुदावंद के कलाम को देखते हैं तो वहाँ देखते हैं कि कभी कभी ऐसे होता है कि खुदावंद का जो जलाल है वो चला जाता था और कभी कभी वो आ भी जाता था। और हम जो कि अभी नए ज़माने के, जो कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए जो कि कुर्बानी दी है, हमें ये प्रिविलेज है। जो उस वक्त पुराने यादनामे के जो लोग थे ना, उनमें और हमारे में बड़ा फर्क है। ये बात मैं कहना चाहता हूँ, बस अभी जानते होंगे खुदावंद ने हमारे लिए जान दी है और उसने हर एक इंसान के लिए रूल कुद्दस दिया है। मगर वो जो लोग थे ना, उनको सबको रूल कुद्दस नहीं मिलता था। उनको ये हिदायत थी कि आपने शरीयत के मुताबिक, कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है। हेल्प जो होती थी वो सिर्फ नबियों को, कहनों को, उनको मिलती थी। मगर हमें ये प्रिविलेज है कि हमें खुदावंद का रूह जो है वो मिला है। क्योंकि जब पतरस ने कलाम को सुनाया और उसने लोगों को जब ठोकर लगी तो उसने कहा, लोगों ने कहा, आए साहब हम क्या करें? तो उसने यही लफ्ज़ बोले थे, तौबा करो, ईमान लाओ, तो रूल कुदस तुम्हें नाम में मिलेगा। हम सबको नाम में रूल कुदस मिल जाता है जब भी हम तौबा करते हैं, खुदावंद को कबूल करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि कैसे जो है ये चला जाता है खुदावंद का जलाल, खुदावंद की हजूरी, खुदावंद की कुदरत, खुदावंद की हशमत। तो एक ये पढ़ूंगा मैं, 2 आयतें पढ़ूंगा मैं। पहला शमूएल 4 बाब और उसकी 22 आयत। उसमें लिखा है आयत, सॉरी कहा था मैं कभी कभी गलत बोल देता हूँ ना, आयत ये पंजाबी में कहते हैं ना, उन्होंने कहा नहीं आयत कहना है। अच्छा आयत, ठीक है। पहला शमूएल 4 बाब और उसकी 22 आयत। हशमत इस्राएल से जाती रही क्योंकि खुदा का संदूक छिन गया था। ये है डाउनफॉल। मगर दूसरी तवारीख और उसका 7 बाब और उसकी 1 आयत में, और जब सुलेमान दुआ कर चुका तो आसमान पर से आग उतरी और सोसनी कुर्बानी और ज़बीहों को भस्म कर दिया और मस्कन खुदा के जलाल से मकबूल हो गया। ये खुदा का जलाल जो है वो वापस आ गया है। पहली आयत में हम पढ़ते हैं कि खुदा की हशमत यानी उसका जलाल इस्राएल से रुखसत हुआ, और दूसरी आयत में ये देखते हैं कि आसमान से आग उतरी और खुदा के जलाल ने मस्कन को ममूर कर दिया, मनवर कर दिया और खुदा का जलाल उसमें आ गया। मेरे अज़ीज़ों, खुदा चंद एक असूलों के मुताबिक काम करता है और खुदावंद के ये अपने असूल हैं जो कि जिनके ज़रिए से खुदावंद काम करता है, उनकी वजह से ही जलाल आता है
हमारी ذاتی زندگی میں، ہمارے خاندان میں، ہماری کلیسیا میں، ہمارے ملکوں میں، ہماری قوم میں۔ یہ خداوند کے جو ہیں یہ الہی یعنی کہ ڈوائن اصول ہیں خداوند کے، جن کے مطابق وہ کام کرتا ہے، اور وہ ان سے ادھر ادھر خداوند نہیں جاتا، کیونکہ خداوند کا جو کلام ہے وہ آج کل اور ہمیشہ ایک جیسا ہی رہتا ہے۔ اگر جیسے کہ ابھی بڑا بیٹی نے یہ 40 باب جو کہ ہم نے پڑھا ہے کہ خروج 40 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان الہی اصولوں پر عمل کیا گیا تو پھر ہی خدا کا جلال آیا۔ جب انہوں نے عمل کیا پھر خدا کا جلال واپس آیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آیت 16، 19، 21، 23، 25، 27 اور 32 میں ہم یہ جملہ پڑھتے ہیں، جیسا خدا نے موسیٰ کو حکم کیا تھا، اور 32ویں آیت میں ہم اور 32ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسا خدا نے حکم کیا تھا، موسیٰ نے اس کام کو اس حکم کے مطابق ہی ختم کیا، اور جب اس نے اس حکم کے مطابق ختم کیا تو میرے عزیزو پھر ہم دیتے ہیں خروج، جیسے کہ ابھی بیٹی نے پڑھا ہے، خروج 40 اور 34 میں، اور مسکن خدا کے جلال سے معمور ہو گیا۔ جب ان اصولوں پر عمل کیا گیا جو کہ خدا کے ڈوائن اصول تھے، رولز اینڈ ریگولیشن تھے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو خدا ان کا جلال وہ واپس آ گیا۔ اس جملے کو جب خداوند نے موسیٰ کو حکم کیا تھا بار بار دہرایا گیا ہے، بار بار اس کو اسی جملے کو دہرایا گیا ہے، کیونکہ خداوند ان تمام کام کو جو کیا گیا تھا خود نگرانی کر رہا تھا۔ اسے ایسے لگ رہا ہے کہ خداوند جو حکم دیے تھے خداوند ان کی نگرانی کر رہا تھا، اور اس کی گویا خداوند اس تمام کام کی جو کیا گیا تھا خود پرستی کر رہا تھا، اور اس کی تفسیر سے پوری طرح مطمئن تھا۔ اس سارے کام کی جو تفسیر تھی خداوند اس سے بڑا مطمئن تھا۔ جب تمام کام خدا کے معیار کے مطابق ختم ہوا تو ہم دیکھتے ہیں کہ پھر ہی خدا کا جلال نیچے اترا۔ اگر ہم دیکھیں خداوند یسوع مسیح کی یوحنا 4 باب اور اس کی 4 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند کنویں پر بیٹھا ہوا تھا، اس کو کیا کنواں سی جڑا کی سی وہ مجھے نام بھول گیا، سامریا کے کنویں پر جب خداوند بیٹھا تھا تو اس کے خداوند کے جو شاگرد تھے وہ کھانا منہ لینے گئے تھے۔ وہ جب وہ واپس آیا تو ان کو کہتے ہیں کہ آئے استاد ربی تو کھانا کھا لے، تو خداوند ان کو جواب دیتا ہے میرا کھانا یہ نہیں ہے، میرا کھانا یہ ہے کہ میں اپنے باپ کی مرضی کے مطابق عمل کروں اور اس کی مرضی کو اور اس کے کام کو پورا کروں۔ جو خدا نے دیکھو خداوند یسوع مسیح کا ایک مشن تھا کہ اس نے آنا دنیا میں آیا تھا ایک مشن کے اوپر، اس نے اپنی جان دینی تھی، اس نے قربانی دینی تھی، اور اس میں وہ ادھر ادھر نہیں ہوا کوئی بھی، کیونکہ کبھی کبھی جب خداوند یسوع مسیح نے ایک دفعہ کہا کہ میں مر جاؤں گا تو پطرس کو بڑا برا لگا، کیونکہ وہ تو اپنی سیٹیں وہ نکال رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ جو کابینٹ ہونی ہے ساری بننی ہے، اسی لیے تو وہ زبدی کی ماں نے کہا نا کہ تم اپنی بادشاہی میں میرے دونوں بیٹے کو ایک کو ادھر اور ایک کو ادھر بٹھانا ہے۔ ایسے ہی پطرس نے سوچا تھا کہ میں تو آگے لیڈر ہوں، مجھے زیادہ ہی جگہ ملنی ہے، تو اس کو کہتا ہے ایسی باتیں نہ کیا کر کہ تو نے مر جانا ہے، نہیں۔ مگر خداوند نے کہا شیطان دور ہو، کہ خدا کا ایک مشن تھا۔ اگر خدا نہ مرتا، اگر وہ قربانی نہ دیتا تو ہمارا یہ حال نہیں ہونا تھا، ہماری کلیسیا میں اتنی طاقت نہیں ہونی تھی، اور ہم لوگ جیسے کہ ہمیں ابھی مہر لگ گئی ہے کہ ہم نے اس کی بادشاہی میں جانا ہے، ہم نے دوزخ میں نہیں، ہم نے بہشت میں جانا ہے، پیراڈائز میں جانا ہے،
اگر ہم اس کے کلام کے مطابق ہی، اس کے ڈوائن حکموں کے مطابق ہی عمل کرتے رہیں گے تو سیدھی سی بات ہے کہ ہم سب خدا کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں گے۔ تو خدا اس نے کہا کہ میرا کھانا جو ہے یہ ہے کہ میں اس کے کام کو پورا کروں اور خدا اور اس کی الہی مرضی اور الہی تجویز کے مطابق کام کروں۔ میرے عزیزو، محض کسی قوت کا اظہار، معجزات یا نشانات خدا کا جلال نہیں ہے، صرف وہی کام جو اس کے حکم اور منصوبے کے تحت پایا تکمیل کو پہنچتا ہے خدا کے کامل جلال کے نزول کا باعث بنتا ہے۔ یہ ہم کیسے ثابت کر سکتے ہیں کہ خدا کا جلال ان لوگوں کے درمیان ہے یا نہیں ہے؟ یہ ہے گنتی 7 باب اور اس کی 89 میں لکھا ہے، اور جب موسیٰ خدا سے پہلی دفعہ پڑھا ہم نے وہ 40 میں، تو وہاں لکھا کہ موسیٰ ڈھال نہیں ہو سکا، مگر یہاں ہم دیکھتے ہیں گنتی میں آگے جا کے وہ خروج کی بات تھی، اور جب موسیٰ خداوند سے باتیں کرنے کے لیے خیمہ اجتماع میں داخل ہوا تو اس نے سرپوش پر سے جو شہادت کے صندوق کے اوپر تھا دونوں کروبیوں کے درمیان سے وہ آواز سنی جو اس سے مخاطب تھی، اور اس دن سے خدا کے جلال نے خیمہ اجتماع کو ممہور کر دیا اور دونوں کروبیوں کے درمیان سے کلام کرنا شروع کیا۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں بہت ایک نرالے سے اندازے کے مطابق ہی خدا نے اپنے لوگوں سے کلام کرنا شروع کیا، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی دفعہ جب موسیٰ نے ایک جھاڑی سے خدا نے اس کے ساتھ کلام کیا، اور اس کے بعد جب وہ پہاڑ پر گیا اور جب خدا نے اس کو جب وہ شریعت دی اور یہ جو خیمہ اجتماع کا جو نقشہ دیا تھا، اس وقت بھی خدا نے ان سے بات چیت کی، مگر یہاں دیکھتے ہیں کہ یہ ایک بہت نرالا سا خدا کا ایک طریقہ تھا کہ اس نے کروبیوں کے درمیان سے بات چیت کرنی شروع کر دی۔ ایک نیا خداوند کا انداز تھا۔ ہم دیکھتے ہیں جیسے کہ ہم نے 40 باب میں پڑھا ہے کہ جو خیمہ جو ابر تھا خداوند کا، یعنی کہ اس کی جو حضوری تھی وہ ہر وقت خیمہ اجتماع کے اوپر رہتی تھی۔ رات کو وہ ستون کی شکل میں رہتی تھی، دن کو وہ ایک بادل کی شکل میں رہتی تھی، اور بنی اسرائیل کے جو سارے جو تھے وہ دھیان ہر وقت وہیں دیکھتے رہتے تھے۔ جب بادل اٹھتا تھا، جب ابر اٹھتا تھا، وہ بھی اٹھتے تھے، اور وہ ایک دم جیسے رفڑ پر پڑ جاتا ہے نا، تیاری پر، جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو، اور خداوند ان کو گائیڈ کرتا تھا، اپنے لوگوں کو خداوند گائیڈ کرتا تھا۔ میرے عزیزو، ابھی ہمیں بھی پاک روح جو ملا ہوا ہے وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، مگر اگر ہم اس کو موقع دیں گے تو ان کو تو پاک روح وہ آتا تھا، ٹھیک ہے، چلا بھی جاتا تھا، خدا کبھی ناراض، مگر ہمارا جو پاک روح ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ناراض تو ہو جاتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ روح کو رنجیدہ مت کرو، مگر ہمیں یہ پریویلیج ہے کہ اگر ہم واقعی خدا کے ڈوائن اصولوں کے مطابق، اس کے کلام کے مطابق اگر ہم اپنی زندگیوں کو خداوند کو دے دیں گے تو ہو نہیں سکتا کہ ہمیں خداوند استعمال نہ کرے اور ہمیں گائیڈ نہ کرے۔ وہ جو ابر تھا وہ ان کو گائیڈ کرتا تھا، اگر وہ ابر جو تھا ایک ویک وہاں کھڑا رہتا وہ بہہ جاتے تھے، اگر وہ رات کو شروع اٹھ جاتا وہ رات کو ان کو جانا پڑتا تھا، دوپہر کا ٹائم ہوتا دوپہر کو جانا پڑتا تھا، اور وہ اس کو گائیڈ کرتے تھے۔ اور دیکھتے ہیں ہم کہ خداوند کے جلال کی وجہ سے، میں ان پاس باتیں کر رہے تھے، ان کی جوتیاں بھی نہیں ٹوٹی، ان کے کپڑے خراب نہیں ہوئے، وہ جوتیاں خود ہی بڑھتی رہتی تھی۔ دیکھو کتنی قدرت ہے خداوند کی، کہ جب انہوں نے خداوند کو کے ساتھ انہوں نے اس وعدے کے مطابق جیسے جیسے کہ خداوند نے موسیٰ کو کہا تھا، جب انہوں نے وہ خیمہ اجتماع کو بالکل تعمیر کیا
तो खुदा उनका जलाल उनके ऊपर आके ठहर गया और वो उस जलाल की मुद्दा। अब हम देखेंगे कि खुदावंद का जो जलाल है वो कैसे चला जाता है। अभी जो मैंने पहले एक आयत पढ़ी थी, पहला शमूएल 4 और उसकी 22 में, और यहाँ लिखा कि हशमत इसराइल से जाती रही क्योंकि खुदा का संदूक छिन गया था। उन्होंने तो समझा कि यरूह के गिर्द जब वो संदूक लेकर चले थे तो उन्होंने कहा ठीक है, इतनी बड़ी मौज। जब उन्होंने वो ऐद के संदूक को दरियाए यरदन में जब उन्होंने पांव रखे तो दरियाए यरदन 2 हिस्से हो गया, उधर का पानी उधर खड़ा हो गया, उधर का पानी उधर खड़ा हो गया। उन्होंने समझा कि इस संदूक में बड़ी बड़ी कारागरी है, इस संदूक ही सब कुछ कर लेगा। तो उन्होंने मगर संदूक जो छिन गया था। क्यों छिन गया था अभी अब उसके लिए हम बात करेंगे। पहली जो वजह थी वो ये थी कि ये है गजात 21 बाब और उसकी 25 आयत। हर एक शख्स जो कुछ उसकी नजर में अच्छा मालूम होता था वही कुछ करता था। उसकी नाकामी और बेफल रहने की सबसे बड़ी वजह यही थी। हर इंसान जो था वो उसकी नजर में जो अच्छा होता वो ही करता। हालांकि खुदा ने यशवा को कहा कि ये शरीयत की जो किताब है ये तेरे मुंह से ना हटे। अगर हम भी, चाहे हम कितने भी बिजी हैं, अगर हम कलाम को नहीं पढ़ते और उसको इतनी तरजीह नहीं देते तो वो कुदरत जो है, वो खुदा का जो जलाल है वो नहीं मिल सकता। फिर हम अपनी अकल से चलेंगे, जो हमारी अकल हमें क्या कहेगी हम वैसे ही करेंगे। मगर अगर हम खुदा के कलाम को उसकी स्टडी करते रहते हैं, उसमें घुसे रहते हैं, तो कलाम तो हमें बताता है कि हमें कैसे चलना है, हमने कैसे कैसे खुदा के हुक्मों को मानना है, कैसे हमने उसकी ताबेदारी करनी है। तो ये था कि चूंकि काफ़ी ज़्यादा कलाम जो था वो गिरां कदर हो गया था, वो नादर नहीं होता था, वो किसी से बात नहीं करता था, इसलिए लोगों ने अपनी मर्जी शुरू कर दी। और ये एक पहली जो थी ये खामी थी उन लोगों में। अगर हम पढ़ें पहला शमूएल 2 बाब और उसकी 12 आयत से 17 तक, तो उनकी नाकामी की दूसरी वजह सरदार कहन एली के बेटे कुर्बानियों की बेहुरमती करते थे, बल्कि सीना जोरी भी करते थे। उनके पास एक शाह कांटा होता था जिससे वो उस गोश्त को निकाल लेते थे जो कि खुदा के लिए मखसूस होता था। ये और यहाँ अगर हम पढ़ें इसकी सारी स्टडी करें तो वहाँ लिखा है कि लोगों को कुर्बानियों से घृणा आनी शुरू हो गई थी, क्योंकि वो हालांकि देखो वो कहना है, उनको तो चाहिए था कि वो मदद करते लोगों की, क्योंकि जो वो कुर्बानियाँ देते थे ये उनकी दुआ होती थी, उनकी इबादत थी उसमें। और आज की हमारी इबादत में बड़ा फर्क है। हमारी जब कलाम में बहुत जगह में लिखा है कि सच बोलना भी एक कुर्बानी है, दुआ करना भी एक कुर्बानी है। जब हम दुआ करते हैं, इबादत करते हैं, गीत गाते हैं, तो ये हमारी सब कुर्बानियाँ हैं। मगर उनकी जो कुर्बानियाँ थी वो ज़रा फ़र्क थी। उनको या तो कोई ज़बीहा देना पड़ता था या उनको कोई जानवर देना पड़ता था, मतलब उनका तरीका खुदा ने ऐसे ही बनाया हुआ था। और वाकई उनको फ़ायदा होता था जब वो कुर्बानी देते थे। पूरा साल वो जी एक कुर्बानी होंगी सी, साल ही होंगी एंड देते साल जो मर्जी पे करो 5, उनको ठीक है खुदावंद को कबूल करते थे। मगर हमारी जो है ना, हमारा ज़रा सख्त है थोड़ा सा, क्योंकि मसीह ने जो है ना वो उनको तो ये था ना कि खून नहीं करना, ज़िना नहीं करना,
मगर मसीह ने तो साफ कहा, उन्हें कहा खून अगर तू किसी को पागल कहेगा, तू गुस्सा करेगा, दो सख्त जाना, सीधा सीधा ही दो। और उन्होंने कहा जना नहीं कहना, उन्होंने कहा तू अगर बुरी निश्चित ना भी देख दो ये भी गुनाह है, दो सख्त ही जाना। ये बड़ा कठिन काम है, मगर नहीं, मुश्किल नहीं है। जब हम खुदावंद का रूह काम हमारी मदद करता है तो ये सारे काम जो हैं ये ठीक हो जाते हैं। अभी भी वो उनके पास एक 3 शाह जो था वो एक कांटा होता था, वो जो उन्होंने जो आगे नौकर रखे थे ना वो भी बदमाश टाइप रखे थे ना वैसे लगता तो ऐसे ही उठ जाते थे। और वो उन्होंने वो कहते थे, लोग कह रहे कहना ठहर जाओ चर्बी हमने जलानी है, हमने तो बाल है अभी। उन्हें कहना ना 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 जरा कहे ने उनको कबाबा ने पैसे चाहिए ने तो ये भी नाल ही मिल जाता सी एक अद्धा कबाब, वो भी खुशी खुशी। तो इसलिए वो जाके सीना चोरी करते थे। और लोग जो थे ना, बुरी बात है आज भी कलीसिया में भी 3 शाह कांटा है, पैसे का लालच, इख्तियार और शोहरत। अगर ये बातें इनमें से एक भी हालत होती नजर आए ना तो आदमी जो है कलीसिया में भी वो बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने को तैयार हो जाते हैं। कम होना चाहिए एक भी किसी किस्म का। ये नहीं कि उनके बीच में ये थी, आज हमारे कलीसिया में भी हमारे खानदानों में भी ऐसे ही होता है कि जब हम समझते नहीं है उन बातों को। पैसे का लालच, इख्तियार और शोहरत, ये 3 चीजें हैं जो कि कलीसिया को बर्बाद कर देती है, खानदानों को बर्बाद कर देती है, इंडिविजुअल जिंदगी को बर्बाद कर देती है, कौम को बर्बाद कर देती है, मुल्कों को अभी देखो क्या हाल हो रहा है अमेरिका में, यूरोप में। हम बहुत बेराह रवि हो चुकी है। कलाम जो कहता है वो कुछ कहता है, मगर जब हम वो टीवी पे देखते हैं एडवर्टाइजमेंट आती है, उधर का उनका बाबा आदमी निराला, वो सारे उधर से नकल करते हैं कि भाई उधर तो ऐसे होता है, फैशन बदलते हैं, इतने गलत फैशन होते हैं, क्यों देखते हैं तो फिर तो करने पड़ते हैं। या तो फिर वो खुदा के लिए, या तो खुदा को जिंदगी दो, या फिर दुनियावी, क्योंकि लिखा है कि दुनियावी जिस्मानी बातें जो हैं ये मौत है, ये मौत है, और जो रूहानी है ये जिंदगी है। रूहानी बातें ये है रोमियो 8 में लिखा है, जिस्मानी जिंदगी जो है ये मौत है, क्योंकि ये खुदा की दुश्मनी है। अच्छी बात है अगर हम इनसे बच सकें। जो तीसरी बात थी वो ये थी कि जो औरतें वहां काम करती थी, ये इतने देखो ये क्या ना खुदा के ये बदकारी करते थे, और ये इतनी बुरी बात थी कि जो कि बहुत बुरी थी, और इसको एली को पता था इस बात का, मगर वो भी जाके उन्हें कहना ओए पुत्रो और ना करो, ये कोई तरीका नहीं था। उसको चाहिए था कि उनको खत्म कर देता, उनको हटा देता, कहता नहीं, क्योंकि देखो खुदावंद ने हारून के पहले 2 जो बेटे थे उनको मार ही डाला था, मगर अभी कुछ खुदावंद लीनियंट हुआ था। क्यों? ये खुदा की मर्जी की बात थी कि उसने एली को, बहरहाल उसने एली को कह दिया था किसी खुदा के बंदे के जरिए से कि तू साथ देगा सारा कुछ, तेरा बाजू टूट जाएगा, तुझे सब कुछ खत्म हो जाएगा तेरा। और खुदा ने ऐसे ही किया एंड में जाके। तो ये अच्छा, फिर आगे जो इनके और जो इन्होंने जो बड़ी, इससे भी बड़ी जो गलती की, इनको पता था इन कहनों को, दोनों भाइयों को, दोनों भाई थे ना, उनको पता था कि उनकी जिंदगी जो है वो एक गुनाहगार जिंदगी वो बसर कर रहे हैं, खुदा नहीं पसंद करता। अगर आज भी हमारी कलीसिया में अगर हमारी जिंदगी जो है वो गुनाहगार है, हम गलत काम करते हैं, तो उनको पता था कि उनकी जिंदगी कैसी है, फिर भी उन्होंने सोचा कि नहीं नहीं, हम ये तो करामात तो ऐद के संदूक में है,
انہوں نے اٹھا کے تو جنگ وہ لے گئے، جنگ میں لے گئے۔ یہ ان کی ایک بہت بڑی غلطی تھی کہ انہوں نے ان کی، کیونکہ خداوند جو ہے وہ پسند نہیں کرتا کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ اس کے عہد کی صندوق کو اٹھائیں۔ چونکہ انہوں نے اٹھایا، وہ دونوں ہی ادھر مر گئے۔ اس کی جو بہو تھی، جب اس نے یہ بات سنی وہ بھی بیچاری مر گئی۔ اس کا پریگننٹ تھی، اس کا بچہ پیدا ہوا، وہ بھی مر گئی ادھر۔ ایلی نے سنا، ادھر گر گیا، اس کی یہ گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی، وہ بھی ادھر ہی مر گیا۔ تو اس لیے میرے عزیزو، یہ ایک بہت بڑی، ابھی بھی ہم نے دیکھتے ہیں کہ کلیسیا میں نہیں کہتا ہماری کلیسیا تو بڑی اچھی ہے، خدا اس کو برکت دے، مگر کئی کلیسیاؤں میں لوگ جو ہے نا وہ ایسے ہی کرتے ہیں، ان کی زندگی اتنی خراب ہوتی ہے، مگر آگے وہ لیڈرز اتنے جا کے انہیں ضرور اگے آ کے انہوں نے گل بات کرنی ہے، لیڈ کرنا ہے۔ کیونکہ فقیہ فریسیوں کا بھی تو خداوند کو یہی جھگڑا ہوتا تھا نا کہ تم اونچی اونچی کرسیاں چاہتے ہو، تم سلام چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری عزت کریں، تم کو ربی بولے۔ ایسے ابھی بھی لوگ ہیں جو کہ صرف وہ عزت چاہتے ہیں، ان کی زندگی چاہے کتنی بھی خراب ہو وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے، اور اس سے بچنا چاہیے، کیونکہ اینڈ میں آ کے تو بڑا نقصان اٹھاتے ہیں۔ دیکھو جی، خداوند ٹھیک ہے، اگر میں غلطی کروں گا تو میری ایج میں کسی نہ کہیں ٹائم پہ آ کے خدا سزا دیتا ہے، شروع میں نہ دے گے، مگر ایک وقت آتا ہے کہ جو ہم بیجتے ہیں وہ کاٹتے ہیں، اور جو کچھ کرتے ہیں کہ خدا کا کلام کہتا ہے، اس کے مطابق خدا جو ہے وہ بدلا دیتا ہے۔ پانچویں آیت جو تھی، پانچویں جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ خدا کا کلام گراں قدر بن گیا تھا۔ لوگ سردار کاہن کی معرفت خدا کا کلام پاتے تھے، لیکن وہ بھی روحانی طور پر اندھا، گونگا اور بہرا ہو گیا تھا۔ یہ ایلی کا حال تھا۔ اس سے اب خدا ہم کلام نہیں ہوتا تھا، عوام بھی اندھے ہو گئے تھے، کیونکہ وہ شریعت کو دیکھتے ہی نہیں تھے، خدا کے کلام کو دیکھتے ہی نہیں تھے، وہ ان کی نظر میں جو اچھا ہوتا تھا وہی کرتے تھے، اور خدا کے کاموں میں اپنی عقل اور سمجھ پر بھروسہ کرتے تھے۔ میرے عزیزو، ابھی اینڈ میں ہم دیکھیں گے 4 شخصیت جو کہ یہاں ہی ہیں، حنا کی زندگی، اور سیموئیل کی زندگی، اور داؤد کی زندگی، اور سلیمان کی زندگی پر غور کریں گے۔ اتنا لمبا ٹائم نہیں ہوگا، فکر نہ کرنا۔ میرے عزیزو، یہ 4 اشخاص کا جنہوں نے خداوند کے جلال کو واپس لانے میں بڑا اہم کردار کیا، پہلی حنا، سلیمان، داؤد، یہ 4 شخصوں کی زندگی سے خدا کے 4 اصول، ڈوائن اصول جو ہیں وہ واضح ہوتے ہیں، اور ہم دیکھیں گے کہ وہ کون سے اصول تھے۔ ان 4 اصولوں پر عمل کرنے سے خدا کا رخصت شدہ جلال پھر ہمارے دلوں میں، ہماری جماعتوں میں، ہماری کلیسیا میں اور ہمارے کام میں واپس آ جاتا ہے۔ یہ 4 اصول کس طرح ہماری شخصی زندگی اور ہماری کلیسیا میں خدا کا جلال لاتے ہیں۔ حنا کا جو نام تھا، حنا کا مطلب ہے فضل، مگر وہ بیچاری کتنی دکھی تھی، روتی رہتی تھی، اس کی جو سوچ تھی وہ اس کو تنگ کرتی تھی، تجھ پر لعنت ہے، خدا کی مار ہے تجھ پر، تو یہ، مگر ہم اگر دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو جواب نہیں دیتی تھی، وہ روتی تھی، روزے رکھتی تھی اور برداشت کرتی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ خدا نے اس کو حلیم کیا، حنا کو حلیم کیا، دکھ دیا، اور اس کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ مگر میرے عزیزو، میرے بچوں، جب ہم دعا میں لگے رہتے ہیں، ہمت نہیں ہارتے، لگے رہتے ہیں، تو خدا خود ہی جواب دے دیتا ہے۔ خدا نے اپنی مرضی کو اس پر اس نے دعا کے اندر ہی اس نے محسوس کیا کہ خدا کی مرضی تو کچھ اور ہے، اور اس نے کہا کہ اگر تو مجھے اولاد، انہیں یہ نہیں کہا کہ لڑکی دے یا لڑکا، اس نے کہا
اگر تو مجھے اولاد نورین نہ دے گا تو میں تجھے واپس کر دوں، یعنی کہ تیری خدمت ہی کرے گا تیری حیکت میں، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ جو ہے ایلی تو اندھا ہو گیا ہے، وہ گونگا ہے، اس سے تو خدا کلام ہی نہیں کرنا چاہتا۔ سو میرے عزیزو کہ یہ جو حنا تھی، اس نے جب محسوس کیا کہ اس نے جب اس کی خدا کی مرضی کو اس نے محسوس کیا تو خدا نے اس کی دعا سن لی، اور وہ اینڈ میں جب وہ آخری دعا کرتی ہے تو وہاں لکھا ہے کہ جا کے اس کو دعا ہی میں جواب دیا تھا، جب کیونکہ وہ اس کو جب پہلے تو اس نے کبھی یہ ایسی پہلے تو خود غرضانہ دعا تھی نا کہ تو میری بدنامی کو ختم کر، تو مجھے بیٹا دے، لوگ مجھے بڑا برا سمجھتے ہیں، وہ کچھ ساسے کام تری بھی محسوس کرتی تھی نا، مجھ سوچتی تھی کہ لوگ تو مجھے بہت برا سمجھتے ہیں، تو واقعی لوگ برا، ہمارے پاکستان میں بھی ایسے ہی ہے کہ جس عورت کا بچہ نہیں پیدا ہوتا، مجھے یاد ہے کہ لمبیاں باتیں ہو جائیں گی، نہیں، وہ لوگ برا سمجھتے تھے کہ ان لوگوں کو تو گھروں میں نہیں آنے دیتے تھے، نہیں یہ عورت اس کو نہ آنے دینا گھر میں، اور ہو سکتا ہے کہ وہ بیچاری بھی پریشان تھی، مگر جب اس نے خدا کی ضرورت کو محسوس کیا تو میرے عزیزو میرا مطلب یہ ہے کہ ہمیں انا کی طرح ہم بھی مشکلات میں رہتے ہیں، ہر انسان کے اوپر مشکل آتی ہے، برا وقت آتا ہے، تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ خدا کی کیا مرضی ہے، اس میں خدا کیا چاہتا ہے، خدا کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ خداوند جو ہے وہ ہم ایسے نہیں پیدا ہو گئے، ہر انسان جو ہے اس میں خدا کی ایک مرضی ہوتی ہے، کیوں نہیں پا سکتی، وہ اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے، چاہے وہ دعا میں ڈھونڈے، خدا کو جب ایسے نہیں پتا چلتا تھا، آپ کو پتا کہ خدا کے لوگ مجھے یہ میں نے بک پڑھی، یہی جو بک اس میں سے میں نے جو لیا تھا یہ جلال کا، یہ بھائی بخشی کی تھی، ایک آدمی بھائی کو ملنے آیا تو اس نے دیکھا کہ بھائی اری دعا کر رہے اپنی چارپائی کے اوپر گھٹنے ٹیک کے، تو کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ چلو میں لنچ کے بعد آؤں گا، کہتا میں آیا تو پھر بھی وہ ادھر ہی بیٹھے، کہتا میں رات کو سوچا کہ چلو میں رات کو لیٹ آور مل لوں گا، کہتے وہ پھر بھی ادھر ہی، صبح میں اٹھا تو وہ ادھر ہی، دیکھو ساری رات خدا کے بندے نے دعا میں گزار دی، اور مسیح کے لیے بھی اگر ہم سنیں تو مسیح بھی ایسے کرتا تھا، پوری رات جب خداوند نے یہ وہ کھانا کھلایا 5000 کو، تو وہاں لکھا ہے کہ خدا نے ان کو مجبور کیا، شاگردوں کو وہ جانا نہیں چاہتے تھے، وہ تو چاہتے ہیں نا کہ بھائی ان لوگوں کو کھانا شانا کھایا جا ساڈا تو ٹور ہی ہے نا، وہ ٹور شور تو کھانا سے انہیں وہاں لکھا ہے کہ خدا نے مجبور کیا کہ جاؤ جھیل پار چلو، اور خداوند نے لکھا ہے کہ وہ کیونکہ وہ تو اس کو بادشاہ بنانا چاہتے تھے، وہ لوگ تو پہاڑ پر چڑھ گیا خدا کیا لائے، اور یہ سارے جو شاگرد سی ہے یہ چلے گئے، اور رات کو جب خدا نے، وہ تو خدا تھا، ہیلیلویا، وہ تو رب تھا، اس نے دیکھا وہی میرے شاگرد مصیبت میں پڑے ہیں، اس نے دیکھا اپنی ڈومائن نظروں سے کہ وہ سمندر میں تو طوفان آیا ہے، وہ تو ڈوب رہے ہیں، وہ تو بڑے پریشان ہیں، ادھر سے پہاڑ سے دیکھ لیا خدا، اور خداوند نے ادھر سے ہی بٹاری ماری، سمندر دیتے جا رہے ہیں، اور انہوں نے سوچا بھوت آ گیا، مسیح نے کہا نہیں میں ہوں، میرا یہ کہنے کا مطلب تھا کہ خداوند ساری رات دعا میں رہتے تھے، اور کبھی کبھی ہم پڑھتے ہیں کہ وہ اس سے پہلے کہ سورج نکلے وہ سرگی ویلے نکل جاتے ہیں جنگلوں میں، ہمیں ایسا کرنا پڑنا ہے، چاہے ہمارے پاس وقت ہو یا نہ ہو، ہمیں نکالنا ہے، اگر ہم نے ترقی کرنی ہے، روحانی ترقی، آگے خدا کے ساتھ بڑھنا ہے، تو پھر ہمیں کرنا ہی پڑے گا۔ دوسری جو بات تھی وہ تھا سیموئیل کی نا، دوسرا الہی اصول یہ ہے کہ خدا اپنے آپ کو ہم پر ظاہر کرنا چاہتا ہے، اور اس کے بغیر جلال واپس نہیں آ سکتا،
सैमुअल जैसे सैमुअल जो था वो बड़ा बेखौफ और वफादार इंसान था। सैमुअल छोटा था बच्चा, मगर जब खुदा ने खुदा जब उस खुदा पता नहीं वो खुदा तो बड़े चिर का बड़ा कहना नहीं चाहिए मैं अपने मुँह कि खुदावन जो है वो चाहता सी कि किसी नाल हम कलाम, मगर चूंकि एली ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ बेटे सन वो सारे खुदा तो बड़े दूर सन। खुदा में एक शख्स चाहिए थी। शैतान भी हमें इस्तेमाल करता है, खुदा भी हमें इस्तेमाल करता है, और खुदा को चाहिए था कि एक शख्स हो जिस पर मैं अपने आप को ज़ाहिर करूं, मैं उससे हम कलाम हूँ। और खुदा ने एकदम, हालांकि वो बच्चा था, पता नहीं कितना, क्यों पता बहुत छोटा था, नहीं 7-8 साल शायद जब खुदा ने बात की शायद उससे थोड़ा सा बड़ा हो गया हो, ये लिखा नहीं, हो सकता है जब खुदा ने बात की, क्योंकि खुदा ने एकदम तो नहीं उसने देखा होगा कि ये खुदा ने देखा कि ये बच्चा कैसे काम करता है। वो बड़ी मेहनत कर रहा था, वो बड़ी खिदमत करता था एली की, हालांकि एली ना खुदा नाराज थी, मगर वो फिर भी एली की बड़ी खिदमत करता थी। और खुदा उस पर ज़ाहिर हुआ, और जब उसने सैमुअल पुकारा तो वो एली के पास भाग के गया, फिर पुकारा। असल में वो जो बात थी वो थी एली की जुबान, लिखा नहीं हुआ, मगर वो एली की जुबान में ही खुदा ने उसको पुकारा था, इसीलिए वो भाग के जाता, क्योंकि एली को तो पहचानता था, उसकी बात को भी पहचानता था। और जब वो आवाज आई तो एली के पास चला गया, फिर चला गया। एली है तो खुदा परस्त बंदा था, वो जानता था खुदा का बंदा था, भटक गया था। उसने कहा अच्छा अभी अगर तुझे आवाज आएगी ना तो कहना है आए खुदा फरमा तेरा बंदा सुनता है। फिर खुदा ने ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੂੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ एली ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਤੰਗ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। खुदा बड़ा नाराज सी ਉਹਦੇ ਨਾਲ भी, उसके बेटों के साथ भी, और खुदा ने उसको सारी बातें की। और वो जब सुबह उसने बताया तो वो बुलाया जब एली ने, तो वो बच्चा तो था, डरा तो सही थोड़ा सा, मगर चूंकि खुदा का रूह उसमें था, और जैसे कि हम अभी कहते हैं कि वो खुदा का एक वफादार और दिलेर आदमी था, उसने सभी बातें बता दी उसको। और खुदावंद ने उसने कहा, फिर भी उसने एली ने माफ़ी नहीं मांगी, फिर भी आंदा अच्छा खुदा वो खुदा है, उसकी मर्जी है, जो मर्जी करे, और मगर उसने माफ़ी नहीं मांगी। इसके अलावा हम देखते हैं आगे जो तीसरा जो कि आदमी है वो है दाऊद। दाऊद जो है ना, खुदा ने सिखाया उसके ज़रिए से कि तरतीब क्या चीज़ होती है। दाऊद जो था, जब उसको खुदा ने बादशाह बनाया तो साउल को उसने कंडम तो कर दिया था, रद्द कर दिया था, मगर उसको बादशाह फिर भी रहने दिया। क्यों? खुदा चाहता था कि तरतीब और तरबियत इसकी वजह से हो, क्योंकि साउल ने कुछ तरतीबें जो थी वो खराब की थी, उसको कुर्बानी नहीं चढ़ानी चाहिए थी, मगर उसने कुर्बानी की। और सैमुअल ने, चूँकि सैमुअल ने वादा किया था कि 7 दिन के बाद मैं 7 दिन के अंदर अंदर मैं आ जाऊँगा, वो नहीं आया। उसने जल्दी की, वो फिलिस्तीन इकट्ठे हो गए, वो जंग करना चाहते थे, वो लोगों से डर गया, लोग भी डर गए, लोगों ने जाना ही शुरू कर दिया वहाँ से। तो उसने जल्दी की, तो उसने कहा, उसका ख्याल था कि कुर्बानी में ही सब कुछ है, मगर उसने गलती की। जब वो कुर्बानी करके बैठ गया तो सैमुअल भी आ गया। सैमुअल को खुदा ने खुद ही रोका हुआ था, और वो देखना चाहता था कि ये भी कि कहीं बादशाह के ये सरों पे ऊपर तो नहीं, ये डरता नहीं है। मगर सैमुअल एक दलेर आदमी था, वफादार आदमी था, वो नहीं डरा उससे। और उसने उसको जाके नश की, उसको उसने मलामत की, तो उन्हें गलत किया है। और जब वो जंगल में लड़ाई में भी जब वो
खुदा ने उसको बोला था साउल को तू सबको बर्बाद कर देना, मगर उसने नहीं किया। फिर भी फिर भी शमूएल ने उसको कहा तूने गलत किया है। और दाऊद के लिए ये बात थी कि दाऊद जो था खुदा ने उसने तरतीब जो खुदा की खराब की। वो पहली तो उसने ये की कि बत्सबा जो थी, जब बादशाहों का तो काम था ना कि वो जंग में जाएं और आगे जाके तो लड़े, मगर वो घर में बैठा रहा। ये खुदा की तरतीब उसने खराब कर दी थी और उसने कितना नुकसान उठाया। खुदा की तरतीब ये भी थी कि जब उसने लोगों को गिनती की, भाई आज तक जो जंग आपने लड़ी है वो आपने कोई लोगों की वजह से लड़ी है, कोई सिपाहियों की वजह से लड़ी हो, तो खुदा की जंग थी और खुदा उनकी मदद करता था। ये भी उसने तरतीब जो थी खराब की। इसलिए उसने शाऊल की वजह से उसको तरबियत दी और उसको सिखाया कि हमें भी जो खुदा की तरबियत है, तरतीब है, मेरा मतलब तरतीब, इसको खराब नहीं करना चाहिए। सुकरात पर जब हमला हुआ और उनके बच्चों को सब कुछ वो ले गए और यहाँ तक के लोगों ने जो उसके साथ है 600 आदमी था, उन्होंने कहा कि इसको ही मार दो, इसकी वजह से हमारे बच्चे जो हैं ये गड़बड़ हुई। ऐसा ये जो सुकरात की जगह थी ना, ये फिलिस्तीयों का एक इलाका था, ये खुदा से बगैर पूछे ये वहाँ चला गया था। इसने ये गलती की जिसकी वजह से ये सारा हादसा जो है पेश आया और उसको इतना नुकसान हुआ और वो खुद भी जो था वो जलील हो गया। आखिरी बात जो है वो है जो जब सुलेमान ने हैकर को बनाया था, उसने खुदा की ये तजवीज़ थी कि जो भी काम होगा ना वहाँ कोई हथियार नहीं चलाना चाहिए। मस्जिद हैकर जो थी उसमें जो मिस्त्री थे वो अपने औजार उन्होंने नहीं लेके आने चाहिए। ये खुदा का एक हुक्म था डिवाइन। खुदा ने उनको कहा कि जो कुछ भी तैयारी होगी ये वहाँ कान के ऊपर होगी, और वहाँ से ब्लॉक बनते थे और वो जो ब्लॉक थे वो आके फिक्स हो जाते थे। और उन्होंने सारी हैकल जो थी 7 साल के अंदर वो ऐसी उन्होंने बनाई जैसे कि खुदा ने उनको तजवीज़ दी थी। और जब उन्होंने इस तरह से सारा काम किया तो आप देखते हैं कि वहाँ लिखा है कि जब सुलेमान ने दुआ की तो हैकल खुदा के जलाल से ममूर हो गई। तो ये जो बातें हैं, इन 4 इंसानों की जो बातें हैं, ये इन पर हमें बहुत गौर करना चाहिए। हमें हन्ना की तरह जो है खुदा की मर्ज़ी को देखना है। हमें शमूएल की तरह जो है अपने आप को पेश करना है कि खुदावंद हमसे हम कलाम होए, हमें दिलेर होना है, हमें वफादार होना है। और दाऊद की तरह हमें ये तरतीब जो है उसको ख़त्म नहीं होने देना चाहिए, और सुलेमान की तरह जो तजवीज़ खुदा की है उस पर अमल करना चाहिए। काश खुदा हमें ऐसा करने की तौफीक दे। मेरी बीवी नाराज होने रही है, थोड़े ज़्यादा टाइम मिले। थैंक यू वेरी मच खुदा के कलाम के लिए, कलाम की खूबसूरत बातों के लिए जो आपने शेयर की हैं।